बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हस्बुल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम. Sufficient for me is Allah. There is no deity except Him. On Him I have relied, and He is the Lord of the great throne. Assalamu alaikum. मैं हूं उजाद सईद खान. Welcome to my new morning show. Good morning, bad politics. ये एक ऐसा मॉर्निंग शो है जिसमें हम पाकिस्तान की जो गंदी सियासत है उस कौम के लिए जो जिसपे ये गंदी सियासत हावी हुई है उसके लिए हम रोज सुबह इस उम्मीद से अपनी मॉर्निंग शुरू करते हैं कि उनका जो दिन है वो खैर से शुरू होगा. सो सुबह खैर, गुड मॉर्निंग, बैड पॉलिटिक्स. अब इस शो में हम एक पुरानी रवायत जो भूल गया है पाकिस्तानी मीडिया तो बहुत सारी चीजें भूल गया, मगर एक पुरानी रवायत शुरू करते हैं कि इंटरनेशनल प्रेस कवरेज, लोकल प्रेस कवरेज, आज के जदीद जो जरीदे हैं, जो अखबारात हैं, जो खबरें हैं, वो आपके लिए हम सुनाएं, उनसे क्लिपिंग्स निकालें. सुबह अखबार पढ़ने की आदत अच्छे अच्छे लोगों की जो है वो छूट गई है, हमारी नहीं छुटी. इसलिए अमेरिका में रात होती है मगर आपकी गुड मॉर्निंग के लिए हम बैड पॉलिटिक्स की जो भी खबरें हैं इंटरेस्टिंग वो निकालते हैं. शुरू करने से पहले शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें. आज बड़ा स्पेशल गुड मॉर्निंग आपकी होने वाली है क्योंकि इधर जब आप सो रहे थे तो अमेरिका ने रात को इधर से बयान दिया कि वो पाकिस्तान में फ्री और फेयर इलेक्शंस चाहता है और किसी की साइड नहीं लेना चाहता. ये अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट के स्पोक्स पर्सन ने ये बोला है. ये जरूर हमारी जो आर्मी चीफ हैं जो कुछ घंटे पहले ही अमेरिका पहुंच गए हैं, ये शायद उनके लिए स्पेशली ये बोला गया है कि पाकिस्तान का कोई भी सियासतदान फेवरेट या नॉन फेवरेट अमेरिका के लिए नहीं है. एनीवेज, आसिम मुनीर के इस ट्रिप पे हम आएंगे, ये आज हमारी स्पेशल कवरेज होगी, मगर जल्दी चलते हैं ताकि आपकी सुबह शुरू हो. रात को अगर आपने नहीं देखा जरूर देखिएगा. आसिफ जरदारी ने इंटरव्यू दिया है और क्या दिया है, पहली बार कहा है कि खाली बिलावल नहीं प्राइम मिनिस्टर हो सकता, मैं भी हो सकता हूं. जी हाँ, आसिफ जरदारी ने अपने आप को भी प्राइम मिनिस्टर की रेस में डाल दिया है, अभी तक नहीं डाला था. ये एक इम्पोर्टेंट खबर है. ये खबर जब गर्दिश में इम्पोर्टेंटली चलना ये शुरू हो गई थी, जब बाप बेटे के दरमियान कुछ दिनों पहले ये रूमरबाजी शुरू हो गई थी कि दराड़ है. उसके बाद बाप जो है बेटे के पीछे दुबई भी गया था, इन्होंने कोई फैमिली पिक्चर्स वगैरह भी रिलीज की थी, मगर ये काफी बिग डील है कि जरदारी ये बोल गया है. साथ साथ जरदारी भी लग रहा है अब गो स्लो करने लग गया है. जैसे मियाँ साहब के जो छोटे हैं अमीर मुकाम साहब वो बोले हैं, मियाँ साहब के जो टट्टू हैं फजलुर रहमान साहब वो भी बोले हैं, और मियाँ साहब के जो गिराई हैं गवर्नर गुलाम अली केपी के वो भी उन्होंने भी बोल दिया है. गिराई एक्चुअली ये नहीं कि एक गांव से हैं, गिराई इसलिए क्योंकि ये एक ही नर्सरी से हैं ये दोनों. तो जो नर्सरी वाले हैं, जो जीएचक्यू की नर्सरी वाली कौम है, जो कह रही है पिछले हफ्ते 10 दिन से 15 दिन से कि इलेक्शंस को डिले करवाया जाए, उसमें अब जरदारी ने तो ये नहीं बोला कि इलेक्शंस को डिले होना चाहिए, मगर बोल दिया है कि इलेक्शंस आज हो या कल हो कुछ फर्क नहीं पड़ता, इलेक्शंस होंगे. तो अब ये जो डेवलपमेंट है कि इलेक्शंस डिले हो रहे हैं, ये अब इसमें सब बड़ी जमातें इमरान खान के अलावा अब माशाल्लाह से शामिल हो गई हैं. उधर दूसरी तरफ इस्लामाबाद में भुट्टो को जिंदा कर दिया गया है. वैसे तो भुट्टो सिर्फ सिंध में जिंदा था, इसलिए बेचारे सिंधी जो हैं पिछले 50 साल से 45 साल से पीपीपी वालों को वोट दे रहे हैं जब से भुट्टो शहीद हुआ है, मगर भुट्टो इस्लामाबाद में भी जिंदा हो गया है, उसे रिवाइव किया गया है. वो जो फिल्मों में करंट मारते हैं मुर्दा लाश को, वही करंट मारा है भुट्टो के केस को, एक्सेप्ट वो फिल्मों में डॉक्टर मारता है, शॉक देता है ताकि बंदा जब वो मरा होता है वो जिंदा हो जाए. इधर वो जो डॉक्टर है उसका नाम एक्चुअली काजी फायजीसा है, वो एक्चुअली डॉक्टर भी है, अब वो सुप्रीम कोर्ट का जज भी है. बीच में वो चे गुवेरा भी बना हुआ था जब वो अपनी जो गाड़ियां हैं मर्सिडीजें वगैरह हैं बेच रहा था, वापस दे रहा था कौमी असासे समझ के. तो ये जो टोपी ड्रामा है काजी फायजीसा का, ये अब कंटिन्यू होगा, और ऐसे केसेस जो आज में सुनने चाहिए, जिनको आज में देखना चाहिए, इसमें इमरान खान का तो केस ऑब्वियसली चल ही रहा है, केसेस बल्कि उसके चल रहे हैं, मगर जो सबसे इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट मेरे हिसाब से सबसे खौफनाक डेवलपमेंट पिछले 24 घंटे में हुई है, वो खदीजा शाह के साथ जो हुआ है कि उसकी बेसिकली वो बाइज्जत बरी होने वाली थी. एमपीओ जो उस पर लगा था, वो कल की तारीख में
اس کی ججمنٹ آ گئی تھی, ریزرو ہو گئی تھی. 2:30 بجے اس نے لاہور ہائی کورٹ پہنچنا تھا کل 2:30 بجے دوپہر کو, مگر اس کی بجائے آئی جی پنجاب پہنچا اور اس نے کہا کہ جی خدیجہ شاہ کو تو کوئٹہ کی پولیس اٹھا کے لے گئی ہے, وہ کوئٹہ میں وانٹڈ ہے, کوئٹہ کے اے ٹی سی میں اب اسے پیش کیا جائے گا 9 مئی کے سانحے کے لیے. اب کوئٹہ کی بلوچستان کی پولیس ایک ایسی لڑکی کو جو 3 بچوں کی ماں ہے اور جو لاہور میں بیسڈ ہے, جو پتہ نہیں کب لاسٹ کوئٹہ گئی ہوگی, میرا خیال ہے خدیجہ بچپنے میں کوئٹہ گئی تھی, بچپنے میں, مجھے اگر میری انفارمیشن کریکٹ ہو, اس سے پہلے اس کے بعد نہیں گئی. اینی ویز اب اسے اس کے لیے اور دیگر اور جو خواتین ہیں ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے, ان کے ساتھ بھی ڈیلیز ہو رہے ہیں. مگر یہ لیٹسٹ جو ہے ڈرامہ ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے ڈاکٹر کے پاس, کیونکہ وہ جج کہیں سے نہیں ہے, سوری ٹو سے کہیں سے جج نہیں ہے قاضی فائزی صاحب, وہ جو ریوائیو کر رہا ہے بھٹو کو, اس کو میں یہ بھی ریکمینڈ کروں گا کہ جو ڈیڈ پیشنٹس کو ریوائیو کرنے کے علاوہ جو تھوڑے بہت زندہ ہیں جن کے ساتھ زیادتیاں ہو رہی ہیں, ان کی طرف بھی اپنا رجوع کرے. اور میں یہ گارنٹی کرتا ہوں قاضی فائز عیسیٰ کو, کیونکہ ان کو بہت ٹھیک ٹھاک شوق ہے لائم لائٹ میں رہنے کا, سوشل میڈیا پہ ڈرامے کرنے کا, پریس میں رہنے کا, ہیڈ لائنز بنانے کا. تو سر فکر نہ کریں, اگر آپ نے یہ اس میں حصہ ڈالا خدیجہ شاہ کے کیس میں یا عمران خان کے کیس میں یا جو باقی جو 8-10 ہزار لوگ جو انکارسریٹڈ ہیں, ٹرسٹ می آپ کو بہت سوشل میڈیا کوریج ملے گی. میں آپ پہ روز بلاگ کروں گا, باقی لوگ آپ پہ روز شو کریں گے. ٹرسٹ می, اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ بھٹو کو زندہ کرنے سے آپ کو اٹینشن ملے گی کیونکہ آپ کا جو اٹینشن سیکنگ بیہیویئر ہے ختم نہیں ہوتا, تو میں گارنٹی کرتا ہوں سر آپ پلیز اور بھی کیسز دیکھیں, اس میں بھی آپ کو میں پرومس کرتا ہوں بہت سارے ریٹویٹس ہوں گے, بہت سارے آپ کے انسٹاگرام پہ لوگ آپ کو لائک کریں گے. سو اینی ویز, جو سب سے ڈسٹربنگ خبر خطے میں, اگر خطے کی بات ہو تو انڈیا کی جو جاریت ہے وہ کنٹینیو کر رہی ہے. انڈیا نے کل میں کیس کلوز کر دیا ہے, آرٹیکل 370 کو پروف کر دیا ہے. انڈین سپریم کورٹ نے 4 ججوں نے بیٹھ کے یہ کچھ مہینے یہ 370 کی کہانی سنی, اور یہ تو ہونا ہی تھا, اور جو ہونا تھا وہ انڈین سپریم کورٹ ویسے ہی بیہیو کر رہا ہے جیسے پاکستانی سپریم کورٹ بیہیو کر رہا ہے. انڈین حکومت ویسے ہی بیہیو کر رہی ہے جیسے پاکستانی حکومت بیہیو کر رہی ہے. میں تو سوچتا ہوں کہ بٹوارا کیوں ہوا, یہ اگر واقعی انہوں نے ایسی بیہیو کرنا تھا, وہ اپنے کم از کم فرق پاکستان میں اور انڈینز میں یہ ہے کہ پاکستانی اپنے آپ کو کہیں سے جمہوریت نہیں کہتے, شکر ہے, بیکاز پاکستان کم از کم اس معاملے میں منافق نہیں ہے. پاکستان کہتے ہیں کہ ہم تو ایک اسکروڈ اپ میسڈ اپ قوم ہے, ہم آدھی اٹوکریسی ہیں, آدھا مارشل لا ہیں, آدھے جہادی ہیں, آدھے پونے پتہ نہیں کیا ہیں. انڈیا پھر بھی اپنے آپ کو ایک فل بلون ڈیموکریسی کہتا ہے مگر بیہیو نہیں کرتا. انڈیا نے 2018 میں آرٹیکل 370 ریووک کیا. وہ ایسا آرٹیکل تھا جو انڈین قانون, انڈین آئین کے تحت جو 70 سال سے زیادہ جس نے گارنٹی کی تھی اسپیشل اٹانومی جو سٹیٹس ہے کشمیر کا, اور وہ اس لیے گارنٹی کیا گیا تھا کیونکہ کشمیر کے اوپر جو ہے جناب علی ایک تو پاکستان کا کلیم ہے, دوسرا کشمیر کے اوپر UN کی ریزولوشنز ہیں, اس لیے کشمیریوں کو اسپیشل رائٹس دیے گئے تھے. مگر اب اس کے بعد اب ہم دیکھ سکیں گے, ہم سمجھ سکیں گے, یہ کلیئر ہوگا کہ کشمیر میں اب باقی جو ہیں کشمیر کی وائٹ واشنگ یا براؤن واشنگ شروع ہوگی. کشمیر میں ہندوستان سے الگ الگ علاقوں سے لوگ اب پراپرٹی لے سکتے ہیں, انویسٹ کر سکتے ہیں, جیسے غزہ میں اسرائیلی جاریت بھی ہوئی ہے. اور اب آپ دیکھیں گے کہ غزہ میں اب وہ اپنی سیٹلمنٹس, اپنی غزہ کو فارغ کر کے اسرائیلیوں نے اب ادھر اپنی سیٹلمنٹس بنانا شروع کریں گے, ری آکیوپائی کرنا شروع کریں گے. ویسے ہی کشمیر کو جنہوں نے اور انڈینز نے آلریڈی آکیوپائی کیا ہوا ہے, اب پلان ہے کہ ادھر باقی ہندوستان سے جو پاپولیشن ہے وہ آئے گی, کوئی ہندو ہوگا, کوئی اور ہوگا, اور جو انڈیجنس پاپولیشن کشمیر کی ہے وہ چاہے مسلمان ہو یا جو کوئی اور دین ایمان رکھتے ہوں, وہ جو ہیں ان کی ریپرزنٹیشن, ان کے حقوق جو ہیں کم کیے جائیں گے. اب ایک اللیگل آکیوپیشن کو انڈین سپریم کورٹ نے لیگل قرار دے دیا ہے. اس کی کوئی انٹرنیشنلی اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے, پاکستان نے اسے ریجیکٹ کیا ہے. مگر انڈیا کے ڈولے اتنے ہیں, اس کی اکنامک مائٹ اتنی ہے, اس کی سیاسی امپورٹنس اتنی ہے کہ اب وہ یہ بلیو کرتا ہے کہ وہ اپنی سپریم کورٹ سے اپنی جاریت کو اس نے گرین لائٹ کروا دی ہے اور باقیوں کو کہا کہ جا کے بڑھو. یہ تو تھی جی خطے میں جو ہوا ہے اور آپ کے ملک میں جو ہوا ہے. مگر آج ہماری جو ٹاپ سٹوری ہے وہ واشنگٹن سے ہے, جدھر ابھی تھوڑی دیر پہلے عاصم منیر صاحب پہنچ گئے ہیں. ادھر تقریباً وہ 1 ہفتے کے لیے ہوں گے, ٹاپ آفیشل سے ملاقات کر رہے ہیں.
वजारत खारजा, वजारत दिफा, इधर के जो मिलिट्री चीफ हैं उनसे, और CIA के जो चीफ हैं उनसे। साथ साथ बोला जा रहा है कि किसी थिंक टैंक या किसी एकेडमिक इंस्टीट्यूशन में भी वो बात करेंगे। अगर उन्होंने की तो ये इनके पहले रिमार्क्स होंगे। ये मुलाकातों वाला चीज तो कंफर्म है, जो इनकी जो थिंक टैंक पे कोई इनकी स्पीच वीच है वो कंफर्म नहीं है। ये बड़े बिजी थे पिछले दिनों में भी, अमरीकियों से मिल के ही गए हैं। कल परसों में ये टॉम वेस्ट से मिले, ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान के खिते के लिए स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव हैं। ये टॉम वेस्ट जो हैं सिक्योरिटी अमूर देखते हैं, उनसे मिले। क्लियर नहीं है कि एलिजबेथ हॉस भी आई हुई हैं, डिप्टी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, प्रिंसिपल डिप्टी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट भी आई हुई हैं अमरीकी। क्लियर नहीं है कि उनसे मिले जाने से पहले, मगर टॉम वेस्ट से इन्होंने मिले। अब किसने किसको ब्रीफिंग दी ये इंटरेस्टिंग होगा। इस साल में ऑलरेडी ये काफी अमरीकियों से मिल चुके हैं और फोन पे भी बात कर चुके हैं। जो हाईएस्ट अभी तक जो इनकी बात हुई है, हाईएस्ट जो अमरीकी अफसर से बात हुई है वो है लॉयड ऑस्टिन। वो अमरीका के वजारत दिफा के बॉस हैं, साबिक जर्नल हैं, रिटायर्ड हैं, मगर अब वो पेंटागन चलाते हैं, वजीर दिफा हैं, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं। उनसे अक्टूबर में बात हुई थी इनकी फोन पे, बड़ी कंसाइज किस्म की स्टेटमेंट निकली थी पेंटागन से कि लॉयड ऑस्टिन की आसिम मुनीर से बात हुई और सिक्योरिटी अमूर पे बात हुई और बस बात खत्म हो गई। इससे ज्यादा अमेरिका ने नहीं बोला था। उससे पहले जो 4 स्टार रीजन के जो 4 स्टार जनरल हैं, जनरल कुरीला, उनसे इनकी ठीक ठाक दोस्ती हुई है, 3-4 बार मिले हुए हैं, घर भी बुलाया हुआ है, हेलीकॉप्टर में सैरें भी करवाई हुई हैं, साथ साथ पेट्रोलिंग भी की हुई है। वजीरिस्तान अफगानिस्तान वाले बॉर्डर पे भी ये दोनों साथ गए हैं। तो अगर हम देखें तो ये साल जो है ये काफी बिजी रहा है, मगर अब ये इनकी आखिरी ट्रिप है साल की और बड़ी इंपॉर्टेंट ट्रिप है। इससे पहले ये यूके गए हैं, इससे पहले ये सऊदीया गए हैं इस साल, इससे पहले ये UAE गए हैं, इससे पहले ये चाइना गए हैं, इससे पहले ये ईरान गए हैं, उज्बेकिस्तान गए हैं, अजरबैजान गए हैं, जर्मनी गए हैं। ये हम एक और इंटरेस्टिंग रिपोर्ट कार्ड करेंगे आसिम मुनीर का 2023 कैसा गुजरा, एंड ऑफ द ईयर समरी करेंगे। मगर ये जो तमाम मुल्क हैं ये एक तरफ और अमेरिका एक तरफ। अमेरिका इनके लिए इसलिए नायाब विजिट है कि एक तो इनका पहला ऑफिशियल विजिट है, पहली बात। दूसरी बात, ये एक ऐसे आर्मी चीफ हैं जो पहले इधर नहीं पड़े हुए। ज्यादातर पाकिस्तान के जो हाल ही में आर्मी चीफ्स गुजरे हैं, किसी ना किसी ने इधर कोई कोर्स किया है, कोई डिग्री ली है, कुछ टाइम बिताया है। तो वो जब आता है बन के आर्मी चीफ, तो अमरीकियों को पता होता है, उनके इंटेलिजेंस इदारों को पता होता है, उनकी फौज को पता होता है, उन्होंने रिकॉर्ड रखा होता है उस बंदे का कि वो बंदा कैसा था। कियानी ने एक बार नहीं, 2 बार नहीं, 3 बार अमेरिका में पड़ा हुआ है। इन्होंने खुद पिछले जो इनके बॉस हैं अपना बाजवा साहब, जिन्होंने बेसिकली इन्हें लगाया है, और तो किसी ने नहीं लगाया, बाजवा ही लगवा के गया आसिम मुनीर को। अगर आप समझते हैं कि आसिम मुनीर को शहबाज शरीफ ने लगवाया है या नवाज शरीफ ने लगवाया है, ये आपकी सोच है, जैसे कहते हैं ना लाहौर में, ये आपकी सोच है, या आपकी सोच जो है इसे दुरुस्त करें। जनरल बाजवा ने आसिम मुनीर को लगवाया है, हाथ वाथ मड़ोड़ के शरीफों के, और जनरल बाजवा की ही लेगेसी कंटिन्यू हो रही है। मगर जनरल बाजवा और आसिम मुनीर में यह फर्क है कि बाजवा इधर में कैलिफोर्निया में मॉनिटरी में पड़ा हुआ है, बाजवा पे भी फाइल इधर खोली गई थी और खुली हुई है फाइल बाजवा की। तो जब भी कोई आर्मी अफसर आता है, और स्पेशली अव्वल दर्जे के आर्मी अफसर आते हैं इधर, तो उन पे फाइलें खुल जाती हैं। मगर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के बारे में अमरीकियों को शायद कम पता है। ये थोड़ी सी अननोन क्वांटिटी है, क्योंकि अमेरिका कम आए हैं, शायद मुझे नहीं पता कि जाती तौर पे पहले आए कि नहीं, मगर इधर कभी उन्होंने कोई कोर्स नहीं किया। इन्होंने जो कोर्स किया है वो जापान में किया है, और मेरा ख्याल है इंडोनेशिया में किया है, इधर नहीं किया। इसलिए शायद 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 अमरीकी भी जज कर रहे होंगे कि बंदा कैसा है। एनीवेज, आज हमने एक स्पेशल आपके लिए एक स्वॉट एनालिसिस किया है। अगर आपने बिजनेस पढ़ा है, इकोनॉमिक्स पढ़ा है, तो आपको पता होगा कि स्वॉट एनालिसिस क्या होता है। कि नहीं पढ़ा तो फिर हम आपको बताते हैं। स्वॉट होता है स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटी एंड थ्रेट। S फॉर स्ट्रेंथ, W फॉर वीकनेस, O फॉर अपॉर्चुनिटी एंड T फॉर थ्रेट। ये एक बिजनेस की आप कह सकते हैं एक टूल है कि जब आप कोई स्वॉट एनालिसिस करते हैं, बिजनेस में करते हैं, इकोनॉमिक्स में करते हैं, पॉलिटिक्स में करते हैं, तो आप ये चारों चीजें असेस करते हैं। किस स्ट्रेंथ से आसिम मुनीर जा रहा है अमेरिका, बल्कि पहुंच गया अमेरिका। एक तो ये तालिबान के साथ जो अमेरिका की पॉलिसी है, उसमें पाकिस्तान की जो अमेरिका तालिबान के साथ जो रिलेशनशिप है, उसमें पाकिस्तान इस वक्त एक पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ में है। पाकिस्तान ने अफगान पनाह को वापस भेजा है,
اس میں ریپیٹریشن کا بھی ایشو لگتا ہے. اس میں سے بہت افغان پناہ گزین امریکہ واپس آنے ہیں. ہزاروں کی تعداد میں امریکہ نے پرومس کیا ہوا ہے ان افغان پناہ گزین کو کہ ہم تمہیں واپس لیں گے. اس سب میں پاکستان ایک مڈل مین کا کردار ادا کر رہا ہے, تو یہ امریکہ کے لیے ایک امپورٹنٹ ایشو ہے. ساتھ ساتھ طالبان کو ذرا لگام دینے میں بھی پاکستان کا ایک امپورٹنٹ کردار ہے. امریکہ کبھی نہیں چاہے گا کہ طالبان پھر سے ایک انٹرنیشنل تھریٹ بنے یا ادھر سے کوئی اور گروپ انٹرنیشنل تھریٹ بنے, تو ڈیفینیٹلی پاکستان کا ایک امپورٹنٹ کلیدی کردار ہے. پھر پاکستان کی ایک اور اسٹرینتھ ہے جو عاصم منیر obviously نیچرلی لے کے جائے گا ساتھ. پاکستان دنیا کی 5ویں بڑی فوج ہے, واحد اسلامی دنیا کی نیوکلیئر فوج ہے. ساتھ ساتھ نارملائزیشن انڈیا کے ساتھ, اگر امریکہ چاہتا ہے کہ انڈیا کے ساتھ دوستی رہے تو پاکستان کو بھی اسے ساتھ ساتھ چلا کے رکھنا پڑے گا, کیونکہ پاکستان چاہے تو انڈیا کے ساتھ حالات صحیح کر سکتا ہے, پاکستان چاہے تو انڈیا کے ساتھ حالات ختم کر سکتا ہے. پاکستان انڈیا اور امریکہ اور انڈو پیسیفک سیکورٹی کی نارملائزیشن کے لیے پاکستان ایک امپورٹنٹ کلیدی کردار ادا کرتا ہے. یہ عاصم منیر کی اسٹرینتھ ہے. مگر ویکنس, کیا ویکنس لے کے جا رہا ہے؟ ایک تو obviously ملک ویک ہے تو عاصم منیر بھی ویک ہے. اکنامک ڈپینڈنس ہے پاکستان کی چین پہ بھی, عربیوں پہ بھی, مگر obviously IMF پہ بھی. IMF کو امریکی چلاتے ہیں, تو پاکستان یہ ان اکنامک ڈپینڈنسی لے کے جا رہا ہے. دوسرا یہی جو ہم غربت میں مارے گئے ہیں, اس سب میں ایک اور ویکنس ہے کہ جو جدید اسلحہ, جو اکثر آرمی چیف جب بھی کوئی جاتا ہے تو جدید اسلحے کی ڈیل کر کے آتا ہے, ایسا کوئی بڑی ڈیل نہیں ہوگی عاصم منیر کے پاس, نہ پاکستان کے پاس وہ وسائل ہیں, وہ ایسٹس ہیں کہ انڈیا کے ساتھ آپ جو آرمز ریس ہے وہ لڑ سکیں. انڈیا کے پاس اس وقت جدید امریکی ویپنز آ گئے ہیں, آپ کے پاس نہیں آئے کیونکہ آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں, آپ فرقے ہوئے ہوئے ہیں, آپ غریب ہوئے ہوئے ہیں, آپ غربے ہوئے ہوئے ہیں. تو اس سب میں عاصم منیر جو ہے وہ زیادہ کیش اپنی جیب میں رکھ کے نہیں لے جا رہا, زیادہ ڈالر اس کے پاس نہیں ہوں گے جو وہ امریکوں کے سامنے ایسے پھینک سکے اور بولے کہ دو مجھے F-16, دو مجھے فریگیٹس. یہ نہیں ہو سکتا. تو یہ ویکنس ہے, ایک اکنامک ویکنس سے منسلک ہی ہے. اور ساتھ ساتھ ایک اور جو بڑی ویکنس ہے وہ یہ ہے کہ عاصم منیر کو پاکستان میں زیادہ سپورٹ نہیں ہے. فوج کے علاوہ عاصم منیر کی پبلک میں اس وقت سپورٹ ویننگ ہے. تو امریکی دیکھیں گے, ڈیفینیٹلی دیکھیں گے کہ بندے میں کتنی جان ہے, اس کی فوج اس کے ساتھ کتنی ہے اور اس کے لوگ اس کے ساتھ کتنے ہیں. تو وہ بھی ضروری ہوگا کہ وہ پروبیبلی ایز اے ویکنس دیکھی جائے گی. مگر ایک اپرچونٹی والا معاملہ بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ پیسے تو نہیں ہے عاصم منیر یا پاکستان کے پاس جدید اسلحہ لینے کے لیے, مگر آخری جب باجوہ آیا تھا ادھر, سال سوا سال سے زیادہ ہو گیا, تو آخری جب باجوہ آیا تھا اس پہ میں نے رپورٹنگ بھی بہت طویل, میں نے کمپریہنسو رپورٹنگ کی تھی. باجوہ کچی پکی ڈیلز کر کے گیا تھا, سیکنڈ ہینڈ سامان لینے, پرانا سامان لینے, وہ سامان جو اتحادی ملکوں کے لیے آبسولیٹ ہو جاتا ہے, وہ سامان پاکستان کی فوج کو سیکنڈ ہینڈ یا تھرڈ ہینڈ امریکی اسلحہ لینے, کیونکہ اس کے اوپر بھی لاز ہوتے ہیں. اگر امریکہ جارڈن کو کوئی F-16 بیچتا ہے تو پھر اسے قوانین کے تحت بیچتا ہے کہ تم یہ جب تمہارے لیے پرانے ہو جائے تو تم کسی اور کو نہیں بیچ سکتے. تو پاکستان کی نظریں ہیں کچھ امریکی اتحادیوں پہ جن کے پاس کچھ اسلحہ ہے جو ان کے لیے آبسولیٹ ہو گیا, اور وہ پاکستان شاید سیکنڈ یا تھرڈ ہینڈ اسلحہ لے لے. تو شاید عاصم منیر یہ جو باجوے نے ڈیل کی تھی, کچی پکی ڈیل تھی, پکی نہیں تھی, یہ شاید عاصم منیر کرے. اور باجوے نے اور بھی جو کچھ ڈیلیں کی تھیں جانے سے پہلے, جیسے $450 ملین کے اپ گریڈز تھے ہمارے جو F-16 ہیں, ان کو اپ گریڈ کرنے میں, مطلب ان کو سافٹ ویئر اپ ڈیٹ کرنے میں, جیسے یہ باقی پی ڈی ایم والوں کا اور پی ٹی آئی والوں کا سافٹ ویئر اپ ڈیٹ کرتے رہتے ہیں, ویسے F-16 کو بھی سافٹ ویئر اپ ڈیٹ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. زیادہ ضروری سافٹ ویئر اپ ڈیٹ کی ضرورت F-16 کو ہوتی ہے تاکہ وہ پاکستان کے ملک کا دفاع کریں. اگر یہ اپنا ٹائم زیادہ F-16 پہ اور پاکستان کی دفاع پہ لگائیں اور پی ٹی آئی اور پی ڈی ایم پہ کم لگائیں تو شاید ان کے پاس وہ پیسے ہوتے, مگر وہ بھی اس قسم کی شاید کوئی ڈیل ملے, مگر اس میں بھی پاکستان کو جیب سے نقد دینا پڑے گا. امداد والا زمانہ گیا. تو یہ بھی عاصم منیر کی ایک اپرچونٹی ہے, دیکھتے ہیں کہ کیا کرتا ہے. ایک اور اپرچونٹی, زبردست اپرچونٹی ہے کہ افغانستان میں ایک کہاوت ہے کہ پاکستان has always kept the pot boiling in افغانستان. ضیاء الحق یہ کہتا تھا کہ افغانستان کو ایسا نیم گرم رکھو کہ نہ زیادہ دودھ پھٹے اس کا جس سے چولہا گندا ہو, نہ زیادہ ٹھنڈا رہے جس سے لوگ ان انٹرسٹڈ ہوں. تو افغانستان کو پاکستان نے تھوڑا سا نا یہ جو ڈنڈا دیا ہے, اور افغانستان نے بھی جو حرکتیں کر رہا ہے, یہ جو دودھ ہے یہ بڑ بڑ کر رہا ہے, ابل رہا ہے, بالکل پھٹ نہیں رہا, جس سے پورا جو ہے کچن آپ کا گندا ہو جائے, چولہا جو ہے وہ بالکل خراب ہو جائے.
मगर दूध को ठंडा भी नहीं रखा हुआ पाकिस्तान ने, और पाकिस्तान की फौज आसिम मुनीर के बहुत सारे कंपैरिजन होते हैं, ज़ियाउल हक से कंपेयर किया जाता है भी आसिम मुनीर को, तो वो वाली स्ट्रैटेजी शायद ये भी एक अपॉर्चुनिटी है कि अफगानिस्तान के बारे में आसिम मुनीर जाके बोले कि भाई ये जो हैं ये तो मीटर हैं, एक तो पठान है, दूसरा ये है, तो ये तो कंट्रोल नहीं हो रहे, क्या करना है। तो इसमें भी कुछ खबरें चल रही हैं कि अफगानिस्तान में कोई एक्शन शायद हो सकता है। आज हमारे शो के बकिया हिस्से में ये एक खास इंटरव्यू है, उस पे हम ये मौजू जो है उठाते हैं। और ऑफ कोर्स एक इंटरेस्टिंग अपॉर्चुनिटी इंडिया ने दी है पाकिस्तान को, इंडिया ने अपने पांव पे कुल्हाड़ी मारी है। पाकिस्तान में तो वो रॉ ऑपरेट कर रही है, पिछले साल में 1 दर्जन हिजबुल मुजाहिदीन, अपना अल बदर ब्रिगेड, जैश ए मोहम्मद, लश्कर तैयबा के लोग, और इवन वो सिख कमांडो फोर्स, खालिस्तान कमांडो फोर्स के लोग पाकिस्तान में तो हिंदुस्तान ऑपरेट कर रहा है, इसमें कोई शक नहीं है। मगर कनाडा में भी इन्होंने बंदा मारा है, सिख मारा है, और इधर भी एक मसला हो गया, स्कैंडल हो गया कि इधर भी हिंदुस्तानियों ने, जिधर मैं रहता हूँ न्यूयॉर्क सिटी में, उधर भी अमेरिका में इन्होंने बंदा मरवाने की कोशिश की है, मगर इनका खुद बंदा पकड़ा गया। एक सिख को इधर मरवा रहे थे, सिख तो बच गया, इनका बंदा पकड़ा गया। ये अमेरिका में एक बड़ा सीरियस लीगल इशू है, और ये इस वक्त लीगल इशू है, इंडिया के गले पे पड़ा हुआ है। क्या आसिम मुनीर जाके इसको एक्सप्लॉइट कर सकता है, इस पे कैपिटलाइज कर सकता है? ये भी एक इंटरेस्टिंग अपॉर्चुनिटी है। मगर थ्रेट जो पाकिस्तान को है वो ये है कि पाकिस्तान की बहुत कुर्बत है चीन से, और अमेरिका की कोई कुर्बत नहीं है चीन से। अमेरिका के लिए चीन इस वक्त एनबी नंबर 1 है, सुपर पावर 1 का सुपर पावर 2 से मुकाबला शुरू हो गया, एक नई सर जंग शुरू हो गई है। इस सर जंग में पाकिस्तान एक बिल्कुल अलग पोजीशन में है। जो पहली सर जंग हुई थी 1950 से लेकर 1980s तक, जो सर जंग हुई थी, कोल्ड वॉर जो हुई थी, उसमें पाकिस्तान एक जबरदस्त एक गेम खेला था, जो बहुत दुनिया के कम ममालिक ने खेला, कि सुपर पावर अमेरिका जो है उसको भी साथ रखो और चीन को भी साथ रखो। क्योंकि उस वक्त चीन सुपर पावर नहीं थी, तो पाकिस्तान ने अमेरिका को भी एक्सप्लॉइट किया, अमेरिका से भी जो है पैसे भी लिए, वेपन्स भी लिए, डील्स भी की, अमेरिका के लिए बहुत सारा काम भी किया, मगर चीन का भी साथ दिया। वो कोल्ड वॉर 1 में था, मगर कोल्ड वॉर 2 में अब पाकिस्तान अफोर्ड नहीं कर सकता कि चीन और अमेरिका दोनों को दोनों किसी एक की साइड ले। चीन पे आप इकोनॉमिकली डिपेंडेंट हैं, चाइना पे भी, अपना अमेरिका पे भी इकोनॉमिकली डिपेंडेंट है। चीन पे आप मिलिटरीली डिपेंडेंट हैं, अमेरिका पे आप मिलिटरीली इतने डिपेंडेंट नहीं है जितने आप पॉलिटिकली और इकोनॉमिकली डिपेंडेंट हैं। तो अब आपको चीन और अमेरिका को साथ साथ लेके चलना पड़ेगा। ये मुश्किल काम है, ये अच्छों से नहीं हो सकता। तो आपकी जो कुर्बत है चीन से, स्पेशली जो फौजी कुर्बत है सिक्योरिटी अमूर पे, वो एक थ्रेट है आसिम मुनीर के लिए, और वो जो है उसको इसे डिफेंड करना पड़ेगा। डेफिनेटली आसिम मुनीर से पूछेंगे, अमरीकी जो जनरल्स मिलेंगे, अमरीकी जो डिप्लोमेट्स मिलेंगे आसिम मुनीर से, शायद कहा जा रहा है कि अमरीकी सदर भी मिल रहे, वो क्या कहानी है वो भी आगे आप देखिएगा। इसमें ज्यादा जो है सदाकत नहीं है, ऑफिशियली अनाउंस नहीं हुआ, मगर कुछ लोग कंस्पिरेसीज कर रहे हैं कि शायद व्हाइट हाउस में आसिम मुनीर जब नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर जेक सलिवन से मिलेगा तो शायद गलती से बाइडेन भी आसिम मुनीर से मिल रहे हैं। मुझे नहीं लगता ऐसा होगा, बाइडेन अफोर्ड नहीं कर सकता एक ऐसे बंदे का ह्यूमन राइट्स, जिसका ह्यूमन राइट्स रिकॉर्ड, जिसकी रेपुटेशन जो है वो इस वक्त टैटर्स में है, जिसकी जो होगा तो बड़ा स्ट्रांग होगा, मगर उसकी जो रेपुटेशन है वो इंटरनेशनली ग्लोबली, जो ह्यूमन राइट्स रिकॉर्ड है पाक फौज का इस वक्त, वो कहीं से अच्छा नहीं है। और जो बंदा अमरीकियों को बंद कर रहा है, जिसने खदीजा शाह को आज जो भी करवाया है, वो उस बंदे से बाइडेन का मिलना एक ऐसे वक्त पे शायद गैर मुनासिब होगा। मगर चाइना की थ्रेट है और एक ह्यूमन राइट्स का जो रिकॉर्ड है, वो अगर किसी ने पूछ लिया, थिंक टैंक शिंक टैंक में पूछ लिया किसी ने उल्टा सीधा, तो वो फिर आसिम मुनीर के लिए भी थ्रेट बन सकती है। एक और जो थ्रेट है वो अमरीकी जो पार्लियामेंट है, अमरीकी जिसे ये लोग कांग्रेस कहते हैं, उधर एक इंटरेस्टिंग लटरबाजी चल रही है। उधर थ्रेट मैं कहूँगा की गई है। अमरीकी कांग्रेसमैन ने डिमांड की है कि पाकिस्तान की फौज अगर बंदे की पुत्र नहीं बनती और इलेक्शन फ्री एंड फेयर नहीं करवाती, तो इन पे स्पेशली ये जो जनरल्स हैं इन्वॉल्व हैं, जो जनरल और कर्नल और ब्रिगेडियर और आईजी और डीआईजी और डीसी हैं, इन पे लेही अमेंडमेंट लगा दो। लेही अमेंडमेंट से आसिम मुनीर एंड कंपनी के वीजे, इनकी प्रॉपर्टीज, इनकी और हरकतें जो हैं, वो शायद अगर लेही अमेंडमेंट लग गया, वैसे तो नहीं लग रहा, अभी अनकरीब कोई चांस नहीं है, मगर अगर लेही अमेंडमेंट टाइप चीज लग गई तो ये फिर टारगेट किया जा सकता है, ये भी थ्रेट है।
اس اگلے ہفتے میں اور اگلے چند دنوں میں اور اگلے گھنٹوں میں بلکہ ہم عاصم منیر کی ٹرپ بہت قریب سے دیکھیں گے، کور کریں گے. لیہی امینڈمنٹ لگ سکتی ہے، عاصم منیر کا ویزا شیزا کینسل ہو سکتے ہیں، یہ ایسی باتیں ہیں، یہ ہم کور کریں گے. اسپیشلی ٹرپ کے لیے ایک خاص ہم نے کرٹن ریزر کیا ہے، جو پاکستان کی شاید کہہ سکتے ہیں سب سے معتبر جو ملٹری اینالسٹ ہیں، ان کے ساتھ ہم نے بیٹھ کے یہ آج کرٹن ریزر ڈسکس کیا ہے. یہ ہمارا اگلا جو ہے ولاگ ہوگا، وہ ضرور دیکھیے گا، کیونکہ ان کے پاس کچھ انسائڈر خبریں ہیں لندن سے. لندن پاکستان کے جی ایچ کیو کا جی ایچ کیو ہے. ایک زمانے میں واشنگٹن جی ایچ کیو ہوتا تھا، مگر واشنگٹن اب اتنا جی ایچ کیو نہیں رہا جتنا جی ایچ کیو شفٹ کر گیا. جیسے پنڈی سے بھی اب اسلام آباد شفٹ کرنے والا ہے جی ایچ کیو، ویسے ہی لندن سے واشنگٹن سے بھی شفٹ کر گیا. لندن میں کچھ خبریں ہیں، کچھ فوجی خبریں ہیں کہ کیونکہ یہ لوگ جو ہیں، یہ جو بھائی لوگ ہیں، ان کی لندن والوں سے بہت قربت ہے، اور لندن والے جو ہیں وہ ایک بروکر کا رول ادا کرتے ہیں. یہ جو میٹنگ ہو رہی ہے امریکہ میں، یہ اس لیے ہو رہی ہے کہ لندن والوں نے آپ کو ایک بار نہیں 2 بار آپ سے ملے، اور آپ کے پاس بھی لندن کا آرمی چیف، برٹن کا آرمی چیف آیا تھا. تو لندن سے کیا خبر ہے اس دورے کے معاملے میں، یہ ہمارا اگلا ولاگ ہے. اور اس ہفتے ہم امید کرتے ہیں کہ آپ ہمارا اسپیشلی ساتھ دیں، کیونکہ اس ہفتے ہم امید کر رہے ہیں کہ 3 لاکھ فالوورز جو ہیں ہمارے، وہ ہم ہدف تک پہنچیں. 11 دسمبر ہے، تقریباً 2,96,000 ہو گئے ہیں. امید کرتے ہیں کہ اسی ہفتے میں، نیو ایئر سے پہلے نہیں، نیو ایئر سے 2 ہفتہ پہلے ہم انشاءاللہ یہ ہدف جو ہے یہ پورا کریں گے آپ کی سپورٹ سے. سو سپورٹ کریں، آپ کی آواز کے بغیر میری کچھ آواز نہیں ہے، آپ کی سپورٹ کے بغیر میری کوئی سپورٹ نہیں ہے. تو شیئر کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں، کامنٹ کریں. ڈیفینیٹلی ہمیں ٹویٹر پہ، انسٹاگرام وغیرہ پہ @وجز خان پہ فالو کریں. اپنی ماں کی دعا لیں، ہمیں دعا دیں، پاکستان کی حفاظت، پاکستان کی سوورنٹی کے لیے دعا کریں. مجھے دعا میں یاد رکھیں. پاکستان زندہ باد. اور اب اگلے بلاگ کے ساتھ اسی ہی موضوع پہ اور دیگر اور موضوعات پہ ساتھ ہم آپ کے لیے حاضر ہوں گے. پاکستان زندہ باد.